इस तरह के जो पुल हैं, ये दरिया को तकरीबन 5-7 पुल हैं जो आपस में मिलाते हैं फ्रैंकफर्ट के दोनों हिस्सों को। सामने आप देख रहे हैं बाज़ के ऊपर से गाड़ियाँ गुजर सकती हैं, बसें गुजर सकती हैं। पीछे आप नज़ारा देख रहे हैं, वो सारा फ्रैंकफर्ट की जो बिल्डिंग्स हैं वो सामने आपको नज़र आ रही हैं। बाज़ लोग अपना एंजॉय कर रहे हैं म्यूज़िक के साथ, और बादल और सूरज की आंख मचोली साथ साथ जारी है। दरिया का खूबसूरत नज़ारा आप देख रहे हैं। फ्रैंकफर्ट के अंदर जो दरिया गुजरता है माइन, उसके अंदर जब धूप मुनक़िस हो रही है उसकी अपोजिट साइड पे वो घर हैं, और अगर हम इस साइड पे नज़र डालें, लोग अपना एंजॉय कर रहे हैं। चलो लोग जिस तरह एक साइड पे पैदल चलने के लिए रास्ता बना हुआ है, इसी तरह दरिया के दूसरी साइड पे पुल को जब क्रॉस करके हम नीचे उतरते हैं तो इधर भी लोग बहुत लंबी वॉक दरिया के साथ साथ कर सकते हैं। वो जो आगे आप बिल्डिंग देख रहे हैं गोल शीशे वाली, मैं आपको फोकस करके थोड़ा सा करीब ले जाता हूँ, ये वाली, इसके साथ फ्रैंकफर्ट हाफन का एरिया जो आपको मैंने चंद दिन पहले वीडियो बना के दिखाया था, जो उधर घर बने हुए हैं, एक छोटा सा जजीरा बना हुआ है, वो वाला इलाका आप देख चुके हैं। बाकी ये इलाका वहाँ से फिर इधर को सब पैदल साथ साथ चलने का बेहतरीन इंतज़ाम है। ऊपर अल्लाह ताला की खूबसूरती के नज़ारे हैं, जहाँ अपना बादल सूरज का जो आँख मचोली का नज़ारा है वो भी आप देख रहे हैं। ये पार्ट 2 है, पार्ट 1 में आपने कुछ ऐसा देखा। ये अल्लाह ताला की जो देन है इन कौमों पे, इन्होंने उसकी कदर की है और अपने निज़ाम टैक्स का और ईमानदारी से लोगों को प्यार रखना, सारी सहूलतें इन्होंने आवाम के लिए बना। लें जी दोस्तों, आज संडे का दिन है और 21 मार्च 2021, बहुत ही खूबसूरत मौसम फ्रैंकफर्ट में, सूरज और बादलों की आपस में आँख मचोली चल रही है। और ये जो इलाका आप देख रहे हैं ये फ्रैंकफर्ट के अंदर जो सेंटर ऑफ सिटी, और ये देखिए इवांगेलिश एकेडमी, यहाँ जो इवांगेलिश ये जो चर्च, ये जो कैथोलिक चर्च और दूसरे होते हैं, ये जो सामने आप बिल्डिंग देखने जा रहे हैं उससे पहले इधर एक चर्च आप देख रहे हैं, ये काफ़ी पुराना चर्च है। और इधर एक ये बिल्डिंग है, इसको इन्होंने मॉडर्नाइज़ किया है, पहले यहाँ पे पुरानी बिल्डिंग होती थी। और चर्च भी आजकल कोरोना की वजह से बंद है, और बाकी जो रेस्टोरेंट्स वगैरह ये सब वो सब अमूमन यहाँ पे हज़ारों की तादाद में लोग हुआ करते थे, लेकिन कोरोना की वजह से, पाबंदियाँ होने की वजह से अब ये इतने लोग नहीं हैं। ये देखें लेफ़्ट साइड पे ये जो बिल्डिंग है, ये इनका जो फ्रैंकफर्ट की वो जो किसको कहते हैं ना, पूरा जो बर्गर मास्टर, उनकी उसका दफ्तर है इसके अंदर। और बाकी जो इंतज़ामिया शहर की सारी वो जो सिटी को चलाती है, इंतज़ाम म्यूनसिपल कमेटी कह लें या सिटी का, ये जो बालकोनी आप देख रहे हैं ये सामने, ये बालकोनी की बड़ी हिस्ट्री है। अगर आप गूगल के अंदर जाके इसकी पढ़ें ना कि बालकोन ऑफ राथ हाउस फ्रैंकफर्ट, तो आपको पता चल जाएगा। इसके ऊपर जब भी कोई बड़ी कारनामा करके कोई टीम वापस आती है जर्मनी की, कोई भी नेशनल टीम फुटबॉल की हो या जो, तो फिर उसको जो रिसेप्शन दी जाती है वो यहाँ पे लोग वो अंदर से निकल के यहाँ पे खड़े हो जाते हैं। और ये जो आपने सारे इलाका ये आप देख रहे हैं जगह सारी, इसके अंदर हज़ारों की तादाद में जो लोग हैं वो यहाँ फिर उनको वेलकम कहते हैं। ये वो इलाका है जो फ्रैंकफर्ट के अंदर पुरानी बिल्डिंग्स के दरमियान में ढका हुआ, चर्च है, पुराने रेस्टोरेंट्स हैं, ये आजकल सब बेआबाद हैं कोरोना की वजह से। और ये जो बिल्डिंग आपको दिखा रहा हूँ ये राथ हाउस इसको हम कहते हैं, इसके अंदर इनके ऑफिसेज हैं फ्रैंकफर्ट सिटी की इंतज़ामिया के सारे। और ये बालकोनी जो है इसकी भी बड़ी हिस्ट्री है, इसके अंदर बड़े बड़े नामी ग्रामी जो बड़े मशहूर व मरूफ शख्सियात हैं वो यहाँ आके उनको यहाँ रिसेप्शन दी जा चुकी है। आप देख सकते हैं झंडे भी नज़र। ये हम साथ साथ अब आगे को चलेंगे इस साइड को, जैसे जैसे हम इस साइड पे जाएंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये देखें कितना खूबसूरत नज़ारा है। वो चर्च, इसके ऊपर सीढ़ियाँ जाती हैं लेकिन ये आजकल बंद है। इंसान इसके ऊपर जा सकता है लेकिन ठीक ठाक उसके लिए स्टेमिना होना चाहिए, और ऊपर से फिर फ्रैंकफर्ट का जो नज़ारा है वो किया जा सकता है।
لوگ خاص طور پہ اس موسم میں بڑھتے ہیں. اور اس سائڈ پہ اگر ہم آگے چلیں تو یہ اب آہستہ آہستہ آمیزش نئی بلڈنگیں اور پرانی بلڈنگیں، ان کا جو آپس کا امتزاج ہے وہ آپ کو نظر آئے گا. یہ بھی سامنے جو بلڈنگ ہے پرانی بلڈنگ، جیسے فرینکفرٹ کی پرانے راتھ ہاؤس جس میں جو آفیسز ہوتے ہیں مختلف جو کام سٹی کے متعلقہ، جیسے کہ کسی نے کوئی کام شروع کرنا ہے اس کو اجازت چاہیے. یہ دیکھیں یہ ٹرین بھی درمیان میں بالکل، اس کو ہم کہتے ہیں اسٹراسن بان. یہ عموماً پٹڑی کے اوپر رہتی ہے، انڈر گراؤنڈ نہیں جاتی. ایک اس سائڈ سے بھی آتی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے. ٹورسٹس آج کل فرینکفرٹ میں آئے ہوئے ہیں کافی، لیکن اتنے زیادہ نہیں ہیں. کرونا کی پابندیوں کی وجہ سے آج کل میں دوبارہ لاک ڈاؤن کا اعلان ہونے والا ہے، بلکہ بعض ملکوں نے کر بھی دیا ہے، اور بعض ملک جو ہیں وہ دوبارہ اوپر جانے کی وجہ سے یہ جو تعداد تیزی سے انہوں نے لاک ڈاؤن کچھ نرم کیا تھا تو اس سے تعداد بڑی تیزی سے اوپر گئی. اب انہوں نے دوبارہ سوچا کہ ہم اس کو بند کریں. آج سنڈے والے دن 21 مارچ 2021 کو آپ ہمارے ساتھ ساتھ سیر کر رہے ہیں فرینکفرٹ سٹی کی، جو پرانی، اس کے اندر میرا خیال ہے اندر بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے لوگوں کو، صرف باہر ہے. اور یہ ہے کہ جو بھی شخص ہے وہ اپنا ماسک پہن کے اور یہ آگے مختلف چھوٹے چھوٹے جو دکانیں یا جو سہولتیں ہیں وہاں سے لوگ اپنی اپنی مطلب کی چیزیں لے کے آگے چل رہے ہیں. تو ہم بھی انشاءاللہ آپ کو ساتھ گزارے. یہ دیکھیں آپ، جیسے بیکری ٹائپ کی کوئی چیز ہے، اس کے اندر یہ نظر آ رہا ہے. مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کے پاس آئس کریم کی سہولت موجود ہو یا نہ ہو. بہرحال آگے چل کے دیکھتے ہیں آگے ہمیں کون سی بلڈنگیں نظر آتی ہیں. ایک رستہ ہم اندر سے بھی، آپ کو پرانی بلڈنگیں جو بنی ہوئی ہیں ان کو انہوں نے کچھ ماڈرنائز کر دیا ہے، لیکن اچھا لگ رہا ہے بالکل. اوپر سے تقریباً ان کے جو کنارے ملے ہوئے ہیں، اس سائڈ پہ اگر ہم جا کے دیکھیں یہ بھی کوئی تھوڑا سا نظارہ اچھا لگ رہا ہے دیکھنے میں. جو بھی لوگ باہر سے آتے ہیں فرینکفرٹ میں تو ان کی دلچسپی یہی ہوتی ہے کہ وہ پرانا جو شہر ہے، اندرونی جو بلڈنگیں بنی ہوئی ہیں وہاں جا کے تو وہ نظارہ لیں. اور یہ دیکھیں یہ بھی انہی بلڈنگوں کا ایک حصہ ہے. یہ جو نظارہ آپ دیکھ رہے ہیں بلڈنگ پرانی بلڈنگ ہے، لیکن انہوں نے اس کو تھوڑا رنگ و روغن کر کے بہتر حالت میں کر لیا ہوا ہے. لوگ اپنا انجوائے کر رہے ہیں کھڑے، اپنا دیکھ کے جو سہولت موجود ہے. یہ سامنے میرا خیال ہے کچھ دکان ہے، اس کو دیکھتے ہیں یہاں کیا اویلیبل ہے. یہ جو تقریباً ہے، یہ دیکھیں یہ تقریباً کافی انہوں نے ماڈرنائز کچھ سال پہلے اس کو زبردست قسم کا کیا ہے. اس کے اندر ایک بہت بڑی کنسٹ گیلری بنی ہوئی ہے جس کے اندر مختلف جو مشہور لوگ ہیں وہ اپنی وہ لا کے تو دکھاتے ہیں گیلری کے اندر. وہ جو تصاویر کی نمائش کبھی ہوتی ہے یا کبھی اس طرح کی، لیکن آج کل کرونا کی وجہ سے یہ بھی بالکل بند پڑی ہوئی ہے. اب ہم آہستہ آہستہ چلتے انشاءاللہ اس چرچ کی، یہ دیکھیں سامنے اس کا اشتہار لگا ہوا ہے کہ یہ کیا چل رہا ہے، دی گریٹ ایگزیبیشن 2 فروری 16 مئی تک 2021 تک. یہ دیکھیں ساتھ آپ نظارہ دیکھ رہے ہیں اس عمارت کا، اور سامنے بڑا خوبصورت وہ چرچ نظر آ رہا ہے جس کا ذکر میں نے آپ سے کیا تھا پہلے. کافی پرانا چرچ ہے. اور ادھر ہی کچھ میرا خیال کچھ اس سائڈ پہ بھی کچھ اندر ہے کچھ دیکھنے کے قابل، وہ بھی دیکھتے ہیں. یہ کچھ پروگرام اندر لگتا ہے کوئی چل رہا ہے ویڈیو کے ذریعے. اور یہ دیکھیں اس سائڈ پہ یہ کائزر فالز کسی ٹی وی پروگرام کے لیے ریکارڈنگ چل رہی ہے ایگزیبیشن کی. یہ اندر یہ انہوں نے بنایا ہے اسپیشل پتھروں کے ساتھ کچھ چیز. یہ دیکھیں جی بالکل چرچ کے نیچے کھڑے ہو کے جب ہم اوپر کو دیکھتے ہیں تو پھر اس کی ہائٹ کا صحیح اندازہ ہوتا ہے اور اس کی بناوٹ جو جس طرح کی بنی ہوئی ہے. یہ والا بارل چرچ کا اگر آپ اس کو گوگل میں ورک کریں تو آپ کو ساری اس کی ہسٹری کا پتہ چل جائے گا. یہ دیکھیں جی اس کا نام ہے ڈوم ٹورم، 95 میٹر اس کی ہائٹ ہے. اور یہ آپ گوگل کے اندر دیکھ سکتے ہیں سرچ کر کے.